लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर, उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुश आमदेद कहता हूँ। ओवरसीज पाकिस्तानियों के हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे और सऊदी अरब से बहुत खौफनाक एक खबर आई है। ये क्या खबर है और 5 पाकिस्तानियों के सर कलम कर दिए गए, ये सारी तफसील मैं आज इस वीडियो में आपके सामने शेयर करूंगा। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तानियों के हवाले से बहुत सारी ऐसी खबरें हमारे तक पहुंचती हैं। हमारे कुछ ओवरसीज जो भाई हैं हमें वो वीडियोस भेजते हैं जहां पे वो जाके वहां पे खौफनाक और अल्लाह रहम करे ऐसे ऐसे जराइम में मुलविस हो जाते हैं और बाद में वो अपनी जान गंवा बैठते हैं। इसी तरह कल जो खबर रिपोर्ट हुई है, 5 पाकिस्तानियों के सर कलम कर दिए गए हैं। बेसिकली पाकिस्तानी एक ऊपर से ओवरसीज और बहुत ज़्यादा फन्ने खा बनते हैं। जैसे उनको पता है कि जैसे कि पाकिस्तान है, पाकिस्तान में असर सूख की वजह से जो मर्जी आप कर लें आप बच जाते हैं, लेकिन बाहर के मुल्क में ऐसा नहीं होता। बाहर के मुल्क में कानून बहुत सबके लिए बराबर होते हैं और पाकिस्तान में इसके अलावा ओवरसीज पाकिस्तान, ऊपर से आप पाकिस्तानी हैं और आप पर तो बहुत ज़्यादा कानून लागू होते हैं क्योंकि आप एक तीसरे दर्जे के वहाँ पे शहरी कंसीडर होते हैं और ऊपर से अरब कंट्री जहाँ पर कोई भी ऐसा काम हो तो उसकी सज़ा और जज़ा उसी टाइम आपको सामना फेस करनी पड़ती है। और इसी तरह एक वाक़या पेश आता है सऊदी अरब में और ये मक्का रीजन में ये वाक़या पेश आता है। ये क्या वाक़या है, ये आज की सारी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में मुझे आप बताइएगा कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी और अपनी राय आप मुझे ज़रूर दिएगा। आइए बढ़ते हैं कि कल जो बड़ा वाक़या पेश आया है और जो सऊदी अरब से खौफनाक खबर एक सामने आई है, 5 पाकिस्तानियों का सर कलम कर दिए गए हैं, वो सारी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे वो वाक़या पेश आता है मक्का रीजन में, ये वाक़या पेश आता है और वज़ारत दाखिला ने इसकी जो खबर है उसकी हमने तस्दीक की है और वहाँ से भी हमें ये रिपोर्ट हुई है और सऊदी अरब में भी ये खबरें वहाँ से भी ये रिपोर्ट हो रही है कि 5 पाकिस्तानियों के जो सर कलम कर दिए गए हैं। ये सारे वाक़या क्या होता है, ये 5 पाकिस्तानी पाकिस्तान से जाते हैं और वहाँ पर मेहनत मंजूरी करने जाते हैं और कम मुआवजा होता है। वो ज़्यादा मुआवजा हासिल करने के लिए, ज़्यादा पैसा कमाने के लिए एक शॉर्टकट ढूंढते हैं। वो शॉर्टकट इस तरह होता है कि पाकिस्तानी 5 पाकिस्तानी होते हैं, ये एक ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ये समझते हैं कि पाकिस्तानी है, पाकिस्तान जैसा कानून है, यहाँ पे असर रसूख की वजह से लोग बच जाते हैं। ये समझते हैं कि वहाँ पर भी ये कानून पाकिस्तानियों का, लेकिन इस तरह नहीं होता। वहाँ पे कानून सबके लिए एक तरफा होता है और सबके लिए कानून एक जैसा होता है। ऊपर से आप पाकिस्तानी हो और ओवरसीज हो, आप पर तो बहुत ज़्यादा गहरी नज़र भी वहाँ की गवर्नमेंट रखती है। ये वाकया पेश आता है, एक 5 पाकिस्तानी जो होते हैं वो एक आइडिया उनके ज़हन में आता है 5 पाकिस्तानियों की तरफ से कि लूट मार कर कर, डकैती कर कर हमें कोई पूछने वाला नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक निजी कंपनी के कंपाउंड में वो जाते हैं और वहां पर 2 चौकीदार जो 2 सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनको यगमाल बनाकर उनको बांध देते हैं। वहां से डकैती करते हैं। डकैती अगर यहां तक तो अगर ठीक होती, अगर डकैती सिर्फ करते तो इनकी सजा शायद कम होती, लेकिन डकैती के साथ साथ जो उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड्स को बांध दिया था उनमें से एक सिक्योरिटी गार्ड के ऊपर इतना तशद्दुद करते हैं, दोनों पे तशद्दुद करते हैं, लेकिन एक सिक्योरिटी गार्ड जख्मों की ताब ना लाते हुए वहां पर जान बहक हो जाता है। ये वहां से डकैती कर कर निकल जाते हैं और फिर इनके पीछे वहाँ की जो एजेंसियां हैं, वहाँ की जो पुलिस है वो इनके पीछे लग जाती हैं। वहाँ से इनकी तफ्तीश को इकट्ठा करते हैं, इनके पीछे वो रैकी लगा देते हैं। फिर वो 5 पाकिस्तानियों को गिरफ्तार करते हैं। ये शायद समझते थे कि पाकिस्तान है, यहाँ पे किसी ने क्या पूछा है, लेकिन वहाँ पर ये पाकिस्तान जैसा कानून नहीं है, वहाँ पे कानून बहुत सख्त है और हमने ये कई दफ़ा ऐसा जिक्र अपनी वीडियो में किया भी था। अब ये 5 पाकिस्तानियों को वहाँ की जो पुलिस है वहाँ गिरफ्तार कर लेती है और सिक्योरिटी गार्ड को जो उनके हाथ से उनकी वफात हो जाती है, मर जाता है, जान बहक हो जाता है।
اب یہ تفتیش آگے جاتی ہے، جب ان کی گرفتاری ہوتی ہے تو یہ اپنی اپیل دائر کرتے ہیں اپیل کورٹ میں. جب ان کی اپیل کورٹ میں درخواست ظاہر ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی ان کی درخواست مسترد ہو جاتی ہے. اور یہ پھر سب سے بڑا جو فورم ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ عرب میں بھی ہر جگہ فورم ہے، جیسے ہمارے سیشن کورٹ ہے، ہائی کورٹ ہے، اس کے بعد سپریم کورٹ ہے، ان کے بعد ایپل کورٹ کے بعد سب سے بڑی جو سعودی عرب میں جو کورٹ ہے اور اس کو جو سب سے بڑا فورم ہے اس کو کہتے ہیں ایوان شاہی. یہ ایوان شاہی میں اپنی درخواست دائر کرتے ہیں. وہاں پہ جو درخواست ہے وہ قابل منظور قرار دیے جاتے ہیں اور ان کی اپیل جو ہوتی ہے، جو انہوں نے اپیل کی ہوتی ہے پہلے بھی ایپل کورٹ میں، وہ مسترد ہو جاتی ہے اور ان کی جو سزائے موت ہے ان 5 پاکستانیوں کی برقرار رہتی ہے. اور پھر منگل والے دن ان کے سر قلم کر دیے جاتے ہیں. اور یہ 5 پاکستانیوں کے، اور یہ 5 پاکستانیوں کے کون کون سے ہیں، ان کے نام کیا ہیں، یہ میں آپ کو اس تفصیل بتاتا ہوں. ایک کا نام ہے ارشد علی، دوسرا کا نام ہے عبد المجید، تیسرے کا نام ہے عبد الغفار، چوتھے کا نام ہے خالد حسین اور 5ویں کا نام ہے قربان علی. اب ان پہ 2 دفعات لگتی ہیں، ایک تو چوری کی لگتی ہے، ایک قتل کی لگتی ہے. اب ان میں سے جو 2 بندے ہیں ان کے اوپر سزائے موت، جو انہوں نے سیکیورٹی گارڈ کو مارا تھا، ان کے اوپر یہ لاگو ہوتی ہے. اور 3 جو ہوتے ہیں ان کے اوپر ڈکیتی رازنی کیا کیس لگتا ہے. اور ان تینوں 5 لوگوں کو منگل والے دن ان کے سر قلم کر دیے، کیونکہ عرب کنٹری میں چوری کی اور سزائے موت کی جو سزا ہے وہ سر قلم ہے. یہ آپ نے عرب میں، ایران میں، اول چائنا میں ایسے سزائے موت برقرار رکھی ہوئی ہے اور آج تک بھی ان لوگوں کو سزائے موت دیتی ہے. اپنے اپنے ان کے طریقہ کار ہے. پاکستان میں تو سزائے موت کو کنورٹ کر کے عمر قید میں بھی کنورٹ کر دیتے، لیکن ادھر سزائے موت کا مطلب ہے سر قلم کر دینا. اور چائنا میں اسٹیٹ فائر اور گولی بھی مار دیتے ہیں. اور یہ اس طرح کے کئی واقعہ ایران اور سعودی عرب اور چائنا میں ہمارے سامنے پیش آتے ہیں. اور یہ اس پر 2022 میں سب سے زیادہ سعودی عرب میں 80 لوگوں کے سر قلم کر دیے گئے تھے، جس میں کافی این جی اوز نے اس کے اوپر آواز بھی اٹھائی تھی. لیکن سعودی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ یہ ہمارا قانون ہے سر قلم کر دینا، کیونکہ این جی او کو کافی تحفظات ہیں اس سزائے موت پہ جو عرب کنٹری دیتی ہے. لیکن ان کے اپنے قانون ہیں، اپنے ان کی قانون کے طریقے سے وہ چلتے ہیں. اور ہم نے ایسے کئی پاکستانیوں کے، آپ نے 2019 میں بھی ایسے پاکستان کی ویڈیو دیکھی ہوگی جس نے ایک سعودی لڑکی کے ساتھ زنا کیا تھا، اس کو ثابت ہونے پر اس کو سزائے موت سنائی گئی تھی اور بہت زیادہ وہ واقعہ بھی وائرل ہوا تھا. جیسے کہ آج یہ اتنا زیادہ واقعہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ 5 پاکستانیوں کے سر قلم کر دیے گئے ہیں. یہ واقعہ تھا اور بڑا خوفناک واقعہ تھا، اور اس پر وزارت خارجہ نے بھی رپورٹ کیا اور سعودی گورنمنٹ نے بھی اس کو رپورٹ کر رہی ہے. ہمارے پاکستانی وہاں جا کے شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں، حالانکہ پاکستانیوں کو چاہیے انفارمیشن ہونے کے باوجود کہ وہاں پہ بہت زیادہ سخت رول بھی ہیں اور بہت سخت قوانین ہیں. یہ پاکستان نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ کچھ لے دے کر اور اثر رسوخ کی وجہ سے آپ اپنی جان بچ جائے، لیکن باہر بہت سخت قانون ہے. قانون سب کے لیے برابر ہے. اس لیے ہمارے اوورسیز بھائیوں کے لیے میری جو دیکھنے والے ویڈیو ہیں، جو دیکھ رہے ہیں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہاں جا کر آپ شارٹ کٹ یا ایسا آئیڈیا نہ ڈھونڈیں جو آپ کی جان گوا بیٹھے. آپ کے پیچھے پیارے آپ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. آپ محنت کریں، اس محنت سے آپ اپنا رزق کمائیں، اچھے طریقے سے ایک شریف شاعری کی طرح کمائیں اور پاکستان آئیں اور باہر جائیں، کمائیں ضرور، لیکن شارٹ کٹ کے طریقے سے نہیں، کیونکہ وہاں پہ قانون بہت سخت ہے. حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.